बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाइला मीर। नाज़रीन, पंजाब की जाली वज़ीर आला थाईलैंड, जापान, सिंगापुर और न जाने कहाँ कहाँ के 10 रोज़ा दौरे के बाद कल पाकिस्तान आई, तो उसके बाद दरियाए रावी के किनारे जाकर उन्होंने एक फ़ोटो सेशन किया। बहते हुए रेले को देखकर उन्होंने यूं खुदा हाफिज़ कहा। वहाँ पर लोग तो कोई नहीं थे, कोई जलसा तो नहीं था, लेकिन बहरहाल वो वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पे वायरल, और आज भी पूरे दिन क्या कुछ होता रहा वो भी मैं आपको बताती हूँ। लेकिन उसके बाद नून लीग ने क्या किया कि नून लीग का जो सोशल मीडिया है, अब पकड़े तो ये जाते हैं, लेकिन हरकतें कुछ इस तरह की करते हैं कि मरियम नवाज की मुहर्रम अल हराम के हवाले से की गई मीटिंग की वीडियो को सिलाब के हवाले से 4 घंटे की तवील मीटिंग की फुटेज बनाकर ऑफिशियल अकाउंट से शेयर कर दिया। और फिर ये जो गलत बयानी है, सोशल मीडिया सार्फिन ने पकड़ लिया सारा चक्कर। उन्होंने जब रावी के किनारे फोटो सेशन कराया था, तो उसके बाद वो मरी चली गई थी अपने वालिद साहब के पास। आज वो आई हैं, तो आज फिर लाइफ जैकेट्स पहनी और 2 किश्तियां थी रेस्क्यू 1112, जिन्हें लोगों को जाके रेस्क्यू करना चाहिए था, जो इस वक्त बेयार मददगार हैं। आधा पंजाब सैलाब में डूब चुका है, और ये शर्म का मुकाम है कि 75 साल के बाद भी शहरों में निकासी आब का इंतजाम हम नहीं कर सके हैं। और 40 साल से ये शरीफ खानदान हुकूमत कर रहा है मुसलसल पाकिस्तान के ऊपर। ना इन्होंने डैम्स बनाए हैं, ना इन्होंने, आप देखिए कि पहले से पता था कि भारत ने भी, बल्कि आज ख्वाजा आसिफ भी ये कह रहे हैं कि भारत ने हमें पहले से आगाह कर दिया था। ये कोई आबी जारियत नहीं है। हम हर साल सुनते हैं जी पाकिस्तान में सैलाब आ गया, भारत ने पानी छोड़ दिया, आबी जारियत है। भाई हम क्या कर रहे हैं, हम कैसे मैनेज कर रहे हैं? क्या हमने डैम्स बनाए हैं, अपने दरियाओं को मैनेज किया है? क्यों नहीं किया? सैलाब मुतासरीन के नाम के ऊपर भी अरबों डॉलर्स, बल्कि खरबों ये लोग कमाई करते हैं। कोई प्लानिंग नहीं होती अगले साल के लिए, इस तरफ कोई सोच नहीं है कि भाई पाकिस्तानियों की जिंदगियों को, उनकी अमलाक को कैसे बचाना है। एक गरीब किसान, आप देखिए कि पहले ही इनकी फसलों का जो रेट था किसानों की, वो नहीं लगाया हुकूमत ने, अपने किसान से फसलें नहीं खरीदी हैं। मोहसिन नकवी ने एक गली सड़ी गंदी जो गंदम थी वो यूक्रेन से खरीदना बेहतर समझिए, लेकिन अपने किसानों से नहीं। 2200 अरब का पहले टीका लगाया किसानों को। फिर अभी जो ईद उल अजहा गुजरी है, मवेशी लोगों के नहीं बिके हैं, खड़ी फसलें तबाह हो गई हैं, पंजाब का किसान रुल गया है, तबाह हो गया है, लोगों की अमलाक को नुकसान पहुंच चुका है। और लोग अपनी मदद आपके तहत इस वक्त अपने प्यारों को निकाल रहे हैं, मुंतकिल कर रहे हैं। ये आकर यहाँ पर क्या करते हैं कि लाइफ जैकेट्स पहन कर 4-5 कैमरामैन लिए अपने साथ, जो इनका अमला है, कोई वुज़रा, कोई मुशीर लिए साथ जी, तो वो चली गई हैं दरिया के अंदर। वहां जाकर आपने क्या करना है भाई? ये किश्तियां उधर पहुंचाएं जहां पर इस वक्त लोगों को जरूरत है, लोगों को रेस्क्यू करने के लिए। लेकिन नहीं तमाशा। और आज एयरफोर्स के जहाज में शहबाज शरीफ साहब, मरियम नवाज साहिबा जो है, उन्होंने शाहदरा और नारोवाल का दौरा किया। चेयरमैन एनडीएम में भी साथ थे, वो भी ब्रीफिंग दे रहे थे। भाई ब्रीफिंग तो आपको कहीं बैठ के किसी और जगह पे देनी चाहिए थी, और वो नजर आ रहा है कि त्यारा कहीं जमीन पे खड़ा है, हवा में नहीं है। तो वहाँ साथ टिकटॉक्स भी बन रही हैं और शेयर हो रही हैं, और लोग जो है वो बेचारे इस वक्त मदद को पुकार रहे हैं। लोगों के घरों में पानी दाखिल हो गया है। दरिया रावी का जो पानी है, बल्कि रिहायशी जो इस वक्त जो कमर्शियल एरियाज हैं लाहौर के, उनके अंदर भी दाखिल हो चुका है। और अभी 31 के बाद बारिशें होनी है, बहुत सख्त बारिशें होनी है, ये सिंध तक जाएगा। मगर क्या है, कोई मैनेजमेंट नहीं है। पहले भी बीबी बैग उठाया, अपना पूरा टब्बर उठाया, यहाँ से जापान चली गई। और फिर अज़मा बुखारी जैसी जो ख़वातीन हैं जिन्होंने इनको नौकरी पे रखा हुआ है, वो आके पाकिस्तान की माओं को कहती हैं कि भाई वो कपड़े नहीं पहनती, और इस तरह की घटिया हरकतें। इसके ऊपर अतर काज़मी ने बड़ा अच्छा जवाब दिया है। वो ये कहते हैं कि दौरे जापान जब तकरीबन आधी आबादी गुर्बत का शिकार हो, तो फिर खुद को आवाम का नुमाइंदा कहने वालों के महंगे जूतों, गैर मुल्की दौरों पर सवाल तो होंगे। सरकारी त्यारा है, कोई लोकल वड़ाइस त्यारा तो नहीं है कि जिसको मर्जी बैठा कर ले जाएं। अखराजात और साथ जाने वालों की तफसीलात जारी करने में मसला ही क्या है? जारी कर देना भाई। अगर सवाल पूछते हैं तो पाकिस्तानी अवाम, ये टैक्स पेयर का पैसा है ना, जो आप वहां पर करोड़ों खर्च करके आए हैं।
تو سوال تو پھر ہوگا اچھا جی، آپ دیکھیے کہ یہ ہر سال کہا جاتا ہے کہ آبی جارحیت ہے، آبی جارحیت ہے، اور اس طرح سے ہے. بھارت نے تو ڈیمز بھی بنائے ہوئے ہیں، ذرا اپنے لوگوں کو تو انہوں نے سیکیور کرنا ہی ہے. درائے راوی کے اوپر مادھوپور ڈیم بنایا ہوا ہے بھارت نے، شدید وہاں ذرا وہ شدید دباؤ برداشت نہیں کر سکتا، تو انہوں نے 4 اس کے جو گیٹ ہیں بلکہ وہ ٹوٹ گئے ہیں، انہوں نے کھولے نہیں. ٹھیک ہے، مادھوپور ڈیم ہے درائے راوی کے اوپر، جو پاکستان میں درائے راوی ہے. ٹھیک ہے، بھارت نے وہ بنایا ہوا ہے مادھوپور ڈیم، اور اس کے 4 گیٹ ٹوٹ گئے ہیں. اپنے لوگوں کو تو انہوں نے بچانا ہے. اب اس کی مرمت کے اوپر بھی ٹائم لگ سکتا ہے، 1 مہینہ 2 مہینہ 4 مہینے بھی لگ سکتے ہیں. لیکن یہ جو ریلا مسلسل وہاں سے آ رہا ہے، سیلابی ریلے، یہ تو آتے رہیں گے پھر پاکستان میں، یہ تو تباہی مچاتے رہیں گے. ہم نے کیوں نہیں آگے ڈیمز بنائے؟ ہم نے پہلے سے کیوں نہیں لوگوں کو منتقل کیا؟ جب آپ کو 19 اگست کو اون عباس بپی سینٹ میں کھڑے ہو کر یہ کہتے ہیں کہ بھائی یہ دریاؤں کا پانی ادھر آئے گا، تباہی مچائے گا، یہ علاقے متاثر ہوں گے، تو اس وقت مریم نواز شریف صاحبہ اٹھ کر جاپان چلی گئیں، اور وزیراعظم صاحب جو ہے وہ وزیراعظم صاحب چلے گئے چائنا، اور یہ جاپان چلی گئی. آج آ کر کہہ رہے کہ قدرتی آفت ہے. اچھا جی، اب شدید تباہی جو ہے اس نے مچا دی ہے. سیلاب نے اس وقت چنیوٹ اور جھنگ میں پانی داخل ہو گیا ہے، کھڑی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں. سیالکوٹ سمریال کے علاقوں میں حالات انتہائی خراب ہے، درجنوں دیہات زیر آب آ چکے ہیں، اور لوگ بے یار و مددگار وہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں. ضلع انتظامیہ بالکل فیل ہو چکی ہے. 6 سے 8 اضلاع تقریباً جو ہے وہ وہاں پر ایمرجنسی نافذ ہے، اور چناب میں بھی انتہائی اونچے درجے کا سیلاب بتایا جا رہا ہے. دریا چناب پر ہیڈ قادرآباد ٹوٹنے کا خطرہ ہے. شہریوں کو انخلا کی ہدایات کر دی گئی. اب شہریوں کو انخلا کی ہدایات کی جا رہی ہے. بھائی پہلے آپ کدھر تھے جب آپ کو پتا تھا؟ تو اس وقت لوگوں کو جو ہے وہاں سے آپ منتقل کر دیتے، مگر نہیں. اچھا جی، ندیم ملک کہتے ہیں جی کہ پنجاب حکومت مکمل طور پر ناکام ہو چکی ہے. یوں ہاتھ ہلا کر کیمرہ ٹیم کو ساتھ لے جا کر تصویریں کھنچوانے سے اب کچھ نہیں ہونا. اس طرح سے لوگ نہیں بچنے والے. کام جو ہے وہ عملی طور پر کرنا پڑتا ہے. اچھا ایک چیز اور آج آپ نے دیکھی ہوگی، ایک تو یہ کہ ایئر فورس کا طیارہ صرف مریم بی بی کے لیے کیوں حاضر ہے؟ بھائی کیا پاکستان کے باقی جو وزیراعظم ہیں ان کو بھی یہ سہولت دستیاب ہو سکتی ہے؟ اور پھر یہ طیارہ آج یہاں تو پہنچ گیا. وہ جس طرح سے ٹک ٹاک طیارے کے اندر سے بن رہی تھی، اور ایک بندہ جو نیچے اترا ہے ایک چھت کے اوپر سے بندے کو ریسکیو کر کے وہ اوپر لے کے گئے، وہاں پر کوئی پانی شانی نہیں تھا، پتہ نہیں اب وہ کیا چکر تھا. لیکن یہ سوات میں کیوں نہیں پہنچ سکا؟ ایک فیملی وہاں پر بے یار و مددگار پکارتے رہی کئی گھنٹے، وہاں نہیں جا سکا، لیکن یہاں پر پہنچ گیا. بھائی عمران خان صاحب ملک کے واحد وزیر اعظم ہیں جنہوں نے ماحولیاتی تبدیلی کے بارے میں سوچا ہے. نہ صرف سوچا ہے بلکہ عملاً بھی انہوں نے ہنگامی اقدامات اٹھائے ہیں. ہنگامی بنیادوں پر خان صاحب نے اقدامات کیے ہیں. بادشاہ ڈیم، محمد ڈیم کی خان صاحب نے نہ صرف بنیاد رکھی ہے بلکہ تیزی سے انہوں نے کام بھی شروع کروائے ہے، اور بلین ٹری سونامی پروجیکٹ شروع کیا ہے، اسے تکمیل تک بھی خان صاحب نے پہنچایا تھا. آج ریس وہاں پر ڈی ایچ اے ہے، گجرانوالہ میں سیلابی گزرگاؤں پر ڈی ایچ اے ہے. جی راوی کی زمین پر علیم خان صاحب کی ہاؤسنگ سوسائٹی ہے. ہر طرف تباہی پھیر دی ہے، اور وہاں پر جو غریب لوگ ہیں دوسری سائڈ پہ بستیاں اجڑ گئی ہیں ساری، ان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ یہاں سے خالی کر دیں. یہ مل کر اسٹیبلشمنٹ نے، ان حکمرانوں نے، ہاؤسنگ سوسائٹیز نے کھربوں روپے لوٹے ہیں، اور ایسے ایسی جگہوں پر بھی انہوں نے جو ہے وہ این او سیز جاری کر دیے. کوئی ان کو پوچھنے والا جو ہے وہ ہے نہیں ہے. اچھا جی، نیا لطیفہ سامنے آیا آج، آپ نے سن لیا ہوگا. اب تک بلاول بھٹو صاحب کہتے تھے کہ جب بارش ہوتی ہے تو پھر پانی آتا ہے، زیادہ بارش ہوتا ہے تو زیادہ پانی آتا ہے. آج مریم بی بی نے بھی ایک نیا لطیفہ، پتہ نہیں کس طرح کے مسئلے اسٹیبلشمنٹ نے ہمارے اس قوم کے اوپر مسلط کیے ہوئے ہیں، کہ آج مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ پانی اس لیے آیا ہے کہ بارش کی وجہ سے رینز ہوتی ہیں. پانی اس لیے آیا ہے کہ بارش کی وجہ سے رینز ہوتی ہیں. یہ ایک نیا لطیفہ ہمارے آج سامنے آیا ہے. جی عدنان عادل نے بتایا. جی عدنان عادل کہتے ہیں کہ درخواست کی جا رہی ہے کہ موسمیاتی تبدیلیوں سے نمٹنے کے لیے دنیا ہماری مدد کرے، لیکن سرکاری افسروں کی نئی گاڑیاں خریدنے کے لیے 4.25 ارب روپے پنجاب حکومت خود سے خرچ کر سکتی ہے، اور کہا جاتا ہے کہ یہ ترقی کی علامت ہے. عوام کے اوپر تو خرچ کرنے کے لیے نہیں ہے.